बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जनवरी बरोज बुध हम बात करेंगे किशमाला तारिक का बड़ा घपला, ख्वाजा आसिफ की गर्दन से सरिया निकल गया और नवाज शरीफ जो हैं उन पर नून लीगी बगावत ने कैसे जो है वो बिजलियां गिरा दी हैं। इन सब की डिटेल आपके सामने रखूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। मैं आपको बता दूं, जितने भी हम गाहे बगाहे ये बात करते रहते हैं कि जितने माजी में ये इक़्तिदार साहिब इक़्तिदार लोग गुजरे हैं, उन पर जब आज मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड या फिर ऑफ शोर कंपनीज रखने से रिलेटेड या फिर आमदन से ज्यादा असासा जात के केसेस एहतसाब अदालतों में जो चल रहे हैं, उनमें होशरुबा इंकशाफात रोज बरोज आते रहते हैं। इस हवाले से सबसे अहम बात यह है कि इन्होंने ना सिर्फ अपने मुलाजमीन को इन मकासद के लिए इस्तेमाल किया, अपने साथियों को, फ्रंट मैनों को इस्तेमाल किया, बल्कि इनके जो भी ताल्लुकात थे, चाहे जाती थे, सोसाइटी मोशरती के या बाकी कारोबारी ताल्लुकात, सबको इन्होंने यूज किया और अपने फ्रंट मैनों के तौर पर इस्तेमाल किया। और ख्वाजा आसिफ और किशमाला तारिक का जोड़, इस हवाले से चहमगोइयां पहले भी चलती रहती थी कि कैसे इनका जो है वो, हम खैर जाती जिंदगी से हवाले से बात नहीं करने लगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस ताल्लुक को और इन फीमेल्स को भी इस्तेमाल किया गया इन ट्रांजैक्शंस के हवाले से। और एक ख्वाजा आसिफ ने खास तौर पर किशमाला तारिक पर जो मेहरबानियां की हैं, उसकी नवाजिशें जो है वो नैब अब सामने लेके आ रहा है। और नैब की इन्वेस्टिगेशन जो मुख्तलिफ फ्रंट मैनों से गुजरते गुजरते किशमाला तारिक तक जा पहुंची है, और कैसे नैब ने एक ऐसी इन्वेस्टिगेशन की है जिसमें ये तहकीकात सामने आई हैं, ये होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं कि 12 करोड़ रुपए किशमाला तारिक के अकाउंट में ट्रांसफर किए गए ख्वाजा आसिफ की जानिब से। आखिर ख्वाजा आसिफ का उनके साथ ऐसा क्या बिजनेस था जिसमें इतने करोड़ों की अमाउंट, मिलियंस की अमाउंट जो है वो किशमाला तारिक के अकाउंट से आती जाती रहती थी। और फिर वो उनके ये यहां तक भी महदूद नहीं कि उनके अकाउंट में सिर्फ यही रकूम जो है वो ट्रांसफर की जाती रही, बल्कि मैं आपको इसकी तफसील बता दूं कि 7 करोड़ की एक अमाउंट 2015 में जो है वो किशमाला तारिक के अकाउंट में जाती है। और किशमाला तारिक का ज़िमनन बात बता दूं, जो अकाउंट था वो उसमें किशमाला तारिक अकेली नहीं थी, बल्कि जॉइंट अकाउंट था। उनके साथ एक और फरीद यासीन है, फरीदा यासीन एक फीमेल है, उनके साथ जॉइंट अकाउंट था। अलाइड बैंक में अकाउंट बताया जा रहा है। और जराए का ये कहना है कि इस अकाउंट से जो ख्वाजा आसिफ के फ्रंट मैनों से या ख्वाजा आसिफ से जो है वो इसमें अमाउंट्स आती थी, भारी अमाउंट्स, वो आगे किसी और एक कंपनी का नाम आपके साथ शेयर कर देता हूं, पंजाब एंटरप्राइजेज, उसमें जो है वो ये रकूम जाती थी। और पंजाब एंटरप्राइजेज कोई आम कंपनी नहीं है, बल्कि ये फर्म भी ख्वाजा आसिफ के फ्रंटमैन के नाम पर रजिस्टर है और एमपीए जावेद वड़ैच का इस हवाले से नाम आ रहा है। यकीनन ये ऐसे इंकशाफात हैं जो ख्वाजा आसिफ के लिए भी जो है वो उनकी गर्दन से सरिया निकालने वाली बात है। क्योंकि कैसे वो असेंबली में टारगेट करते थे, कैसे वो असेंबली में चीज़ों को लेके चलते थे, और वो जो कहते थे, दूसरों को कहते थे कि कुछ शर्म करो, हया करो। तो आज वही दिन आ पहुंचा कि ख्वाजा आसिफ को ये बात कहने की ज़रूरत है कि आप शर्म करो, हया करो, कि कैसे कैसे आपने इस्तेमाल किया अपने साथियों को, अपने ज़ाती ताल्लुकात को, अपने दोस्तों को, अपने फ्रंट मैनों को, अपने मुलाजमीन को, कि उनके नाम पे आपने करोड़ों की ट्रांजैक्शंस की। और ये लोग ऑफशोर कंपनीज और इस तरह के अकाउंट्स इसीलिए बनाते हैं किसी तरह ये अपने इसको तहफ़्फ़ुज़ दे सकें, अपनी जो इनकी बिजनेसेस अंपायर हैं। और ख्वाजा आसिफ की क्या क्या बात करें, उन्होंने कैसे जो है वो वहां पे दुबई की कंपनी में जो है वो वहां पे इन्होंने मुलाजमत इख्तियार कर ली थी, अकामा हासिल किया हुआ था। तो इनका ये तरीका वारदात हमेशा से रहा, और इनको ये वहमो गुमान भी नहीं था कि हमारी ऐसी ऐसी चीजें सामने आएंगी और नैब की इन्वेस्टिगेशन इस हद तक गहराई में जाएंगी कि नैब इनके उन फ्रंटमैनों को भी ढूंढ निकालेगा जिनके नाम बजाहिर सामने नहीं आते और सामने कोई चीज नहीं होती, लेकिन जो अंडरग्राउंड इन्होंने रखा हुआ होता है, शेल कंपनीज बनाई हुई हैं, ऐसी कंपनीज जिन पे आपको पता ही नहीं चलेगा इसका ख्वाजा आसिफ के साथ क्या ताल्लुक है। लेकिन नैब वो तहकीकात के जरिए, वो होशरुबा इंकशाफात, वो चीजें सामने लेके आ रहा है कि अब शायद इनका बचना महाल हो गया है, और इनके लिए ये गले का फंदा बनने जा रहे हैं। और सरिया निकल के जो गले का फंदा है, ये ख्वाजा आसिफ के लिए अब तैयार होने जा रहा है, और ख्वाजा आसिफ इससे निकलते हुए नजर
نہیں آ رہے۔ اب ہم جاتے ہیں آج کی دوسری خبر کی جانب، اور وہ یہ ہے کہ کیسے جو ہے وہ نون لیگ کے ایک ناراض رکن پنجاب اسمبلی ہیں جلیل شرک پوری صاحب، انہوں نے آج ایک ہنگامی پریس کانفرنس کی اور انہوں نے نواز شریف کو ایک اہم مشورہ دیا ہے۔ وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ نواز شریف جو لوٹی ہوئی رقم ہے وہ قومی خزانے میں جمع کرا دیں اور اس کے ساتھ ساتھ سیاست چھوڑنے کا اعلان کر دیں۔ جلیل شرک پوری کی جانب سے یہ مشورہ پہلی دفعہ سامنے نہیں آیا، بلکہ جلیل شرک پوری پہلے بھی نواز شریف کو اہم مشورے دے چکے ہیں اور انہوں نے اس بات سے آگاہ کیا ہے، یہ شرک پور سے ان کا تعلق ہے اور ایم پی اے ہیں، انہوں نے جو ہے وہاں پہ یہ چیز کہی ہے کہ نواز شریف ایک تو جو ہے جنہوں نے جو رقم لوٹی ہے، یہاں پہ آپ دیکھیں اونس آف پروف کی بات ہے کہ کیسے نواز شریف پر یہ بات صادق آتی ہے کہ ان کے اپنی جماعت کا ایک اہم رکن پنجاب اسمبلی یہ کہہ رہا ہے کہ نواز شریف نے نہ صرف رقم لوٹی ہے بلکہ اس کو واپس کریں جو انہوں نے رقم لوٹی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو ہے سیاست چھوڑنے کا بھی اعلان کریں، کیونکہ اب اس میں سیاست میں رہنا جو ہے وہ کسی طور پر فیزیبل نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے ضمناً بات بتا دوں، شاہد کاکان عباسی جو آج کل کے پیغام رسانی کا کام کر رہے ہیں، کیسے شہباز شریف کا یہاں سے پیغام، وہ اگرچہ ای سی ایل کا نام ان کا کسی اور وجہ سے نکالا گیا تھا کہ وہ گئے تھے اپنی بہنوئی اور بہن کی عیادت کے لیے امریکہ گئے تھے، لیکن وہاں سے وہ لندن آئے اور ان کا ایک لمبا سٹے لندن میں رہا، آج وہ پہنچ رہے ہیں، یہ خبر آپ کو بتا دوں، آج وہ پہنچ رہے ہیں اور اس حوالے سے بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ نواز شریف کا اہم پیغام مریم نواز کے لیے لے کے آ رہے ہیں۔ تو خواجہ آصف آج کل جو شاہد کاکان عباسی ہیں وہ یہ سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے ان کو یقیناً اس حوالے سے بھی منہ کی کھانی پڑے گی، کیونکہ ان پیغام رسانیوں سے آج کے دور میں انہیں کیا حاصل ہوگا، جبکہ پہلے ہی رابطہ جو ہے وہ ٹیلی فونک ہو چکا ہے اور اس طرح کے روابط سے ان کو کچھ حاصل نہیں ہونے لگا، لیکن پھر بھی وہ روش ہے کہ نواز شریف کی بدلتی نہیں، اور وہاں سے بیٹھ کے وہ کیسے ملک کی سلامتی کے ادارے خاص کر فوج کو ٹارگٹ کرنا بھی نہیں بھولتے، اور انہوں نے اس حوالے سے جو آگے مہرہ لگا رکھا ہے وہ مولانا فضل الرحمان ہے، اور مولانا فضل الرحمان کسی طور پر اس حوالے سے پیچھے ہٹتے ہوئے نہیں نظر آ رہے، اگرچہ پیپلز پارٹی نے بلاول بھٹو زرداری نے جیسے جھنڈی کرائی ہے ان کو، لیکن آج یہ لگ رہا ہے کہ نواز شریف دوبارہ سے اس تحریک میں کوئی نیا موڑ لے کے آنا چاہتے ہیں، لیکن ادھر سے وفاقی حکومت نے کل جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا اس میں عمران خان نے اہم فیصلے کیے ہیں، اور خاص طور پر اکاؤنٹیبلٹی سے ریلیٹڈ احتساب کی جو 25-30 نئی اکاؤنٹیبلٹی کورٹس شروع ہونے جا رہی ہیں ان کے بجٹ کے حوالے سے فیصلے کیے گئے، اور اپنی ٹیم کو بھی یہ بتایا گیا کہ ٹیم اس حوالے سے احتساب سے ریلیٹڈ معاملات کو دیکھے اور اپوزیشن کے جو کیسز چل رہے ہیں ان کے حقائق عوام کے سامنے لے کے آئے، تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ انہوں نے ماضی میں کیسے اس ملک کے ملکی خزانوں کو لوٹا ہے، اور کیسے جو ہے وہ یہ لوگ صاحب اقتدار لوگ جن کو عوام ووٹ دے کے بھیجتی تھی، بلکہ ووٹ بھی نہیں، اور جیسے جیسے وننگ ہارسز کے ذریعے یہ لوگ اقتدار میں آتے تھے اس کے بعد انہوں نے کیسے اپنی بزنسز امپائر دنیا میں کھڑی کی ہیں، یہ اب بے نقاب ہوں گے اور ان کے کیسز منطقی انجام تک پہنچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔